सलाम 10वें रोजे को फिर निकले हैं मक्का की तरफ और 10,000 सहाबा को लेकर निकले हैं। रास्ते में और भी 2,000 लोग अलग अलग कबीले से आके मिले, 12,000 का लश्कर हो गया। दुनिया को अल्लाह ने दिखा दिया ये नबी जो एक सहाबी अबू बकर को लेकर निकले थे, अब जा रहे हैं तो फातिहाना शान से जा रहे हैं। 10 से 12,000 सहाबा का लश्कर है, हाथों में चमकती हुई तलवारें हैं। इस्लाम का मामला बिल्कुल बदल गया है। अब वो टूटी हुई तलवारें नहीं, अब वो खजूर की टहनियां नहीं, अब बदन पर ज़िरा भी है, सरों पर खुद भी है, हाथों में तलवारें भी हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे हैं, मेरे आका अलैहिस्सलाम निकल रहे हैं। और जब निकले हैं फातिहाना शान से, मक्का मुकर्रमा से 1 मील पहले हुजूर एक मकाम पर रुके तो फरमाया एक काम करो, हर आदमी अपना अपना चूल्हा अलग अलग जलाए। जब अलग अलग आदमियों ने चूल्हा जलाया, 10 से 12,000 आदमियों ने चूल्हा जब जलाया तो पूरी वादी जो है वो आग के शरारों से रोशन हो गई। मक्के वालों को ये तो था कि कभी भी हमला हो सकता है, लेकिन उनको ये नहीं पता था कि काफिला बिल्कुल 1 मील फासले पर आ चुका है। तो अबू सुफियान को और दीगर लोगों को देखने के लिए भेजा गया कि जरा देखो तो क्या मामलात है। जैसे ये लोग आए तो ये सब पूरी वादी देख करके परेशान हो गए कि इतनी आग, इतने लोग, ये कहां से आए, कौन है। तो हजरत अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब को इसकी खबर हो गई थी, तो आप अपने घर वालों को लेकर हुजूर की बारगाह में आ गए थे। चूंकि आप मुसलमान हो चुके थे, बद्र के बाद आपका मुसलमान होना और किसी हिकमत के तहत उनको मक्के ही में रखा गया था। तो अबू सुफियान की मुलाकात हजरत अब्बास से हुई तो पूछा कि अब्बास ये क्या है, तो बताया कि हुजूर का लश्कर है, जरा देख। फिर बहरहाल अल मुख्तसर ये कि वो काफिला चला। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब ये काफिला जाए ना, तो काफिला जाए तो अबू सुफियान को खड़े करके बताओ कि हमारा कितना बड़ा लश्कर है। आगे, बिल्कुल आगे आगे बनी गफार का काफिला था, वो परचम लेकर के निकले और रास्ता तंग था, खूब निकले तलवारें चमकाते हुए। तो अबू सुफियान ने कहा ये कौन लोग है, कहा ये बनु गफार है। तो उसने तकब्बुर से कहा कि बनु गफार से मुझे क्या लेना देना। फिर उसके बाद एक के बाद एक के बाद एक फिर अंसार आए। अंसार का परचम हज़रत साद इब्ने उबादा के हाथ में था, उनके हाथ में था। कहा ये कौन लोग इतनी शान से आए। अबू सुफियान मरूब होते रहे कि ये किस शान से ये लोग आए हैं, निकले थे कैसे और आए किस शान से। देखो अल्लाह की शान है, सब्र करने वाले और हक पर कायम होने वालों को ये मर्तबे मिलते हैं। तो अबू सुफियान ने कहा कि ये कौन है, कहा ये अंसार है। हज़रत अब्बास ने बताया ये अंसार है। तो जब अंसार में से हज़रत साद ने देखा अबू सुफियान को तो कहा अबू सुफियान खैर मना, अल यौमा यौमुल मलहमा, ये दिन जो है ना बदले का दिन है, बदले का दिन, खून रेजी का दिन है ये अबू सुफियान तो कांप गया क्योंकि लश्कर ही ऐसा था। तो पूछा कि मोहम्मद कहाँ है। हुजूर बिल्कुल आखिरी में अपने सहाबा के साथ आ रहे थे। जब हुजूर आए तो अबू सुफियान की तरफ देखा। अबू सुफियान ने कहा ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखा साद ने क्या कहा, हुजूर ने मैं क्या कहा, कहा वो कहता है अल यौमा यौमुल मलहमा, आज का दिन खून रेजी का दिन है और काबा हलाल हो जाएगा। आका फरमाते हैं अबू सुफियान साद ने गलत कहा, आज का दिन जो है वो बदले का और खून रेजी का दिन नहीं है, अल यौमा यौमुल मरहमा, आज रहम का दिन है और आज माफी का दिन है। और साद ने जो गलत कहा उसकी सजा हम उसको ये देते हैं कि उसके हाथ से अब परचम ले लेंगे और कैस इब्ने साद जो उनके सगे बेटे हैं उन्हीं के हाथ में परचम दे दिया जाएगा। तो साद के हाथों से इस जुमले पर परचम लेकर हुजूर ने उनके बेटे के हाथ में, देखिए सजा भी कितनी प्यारी दी, गैरों के लिए अपनों को सजा दी तो भी अपनायत के साथ दी, यानी परचम लेकर दूसरे को नहीं दिया, खुद के उनके बेटे को दे दिया ताकि परचम रहे उनके घर में और उनको एहसास भी हो जाए कि इस तरह की बातें नहीं करना चाहिए। हजरत खालिद बिन वलीद भी एक जमाना था हुजूर के खिलाफ में उहद में लड़ने आए थे, बद्र में लड़ने आए थे, लेकिन ये आज हुजूर के साथ हैं। आगा फरमाते खालिद जवानों का लश्कर लो और जो है जो चढ़ाई का इलाका है ना उस तरफ से तुम आना, लेकिन तलवार नहीं उठाना खालिद, किसी पर तलवार नहीं उठाना, मेरी तरफ से तुम्हें हुक्म है, किसी को देखकर जज्बाती ना हो जाना। और फिर मेरे आका अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया जो दरवाजा बंद कर ले उसको अमान है, जो हरम में आ जाए उसको अमान है, जो तलवार रख दे न लड़े उसको अमान है,
تو حضرت عباس نے کان میں کہا حضور یہ ابو سفیان تھوڑا نام نہاد والا آدمی ہے، تھوڑا اس کو نام چاہیے حضور، تو ایک کام کریں اس کے بارے میں بھی کوئی جملہ کہہ دے تاکہ یہ خوش ہو جائے، جان کا دشمن ہے۔ لیکن حضرت عباس نے کہا اس کے لیے کچھ کہہ دیں، تو حضور نے فرمایا جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو گیا اس کے لیے بھی امان ہے۔ ابو سفیان خوشی خوشی دوڑ کر نکلے اور اعلان کرنے لگے کہ دیکھو حضور نے اعلان کر دیا ہے جو میرے گھر میں آ گیا اس کو امان ہے، اور اس کے بعد میں ان کا لشکر دیکھ کر کے آ رہا ہوں، کوئی ان سے لڑے نہ، تم ان سے لڑ نہیں سکتے، تم ان سے جیت نہیں سکتے، بہت بڑا لشکر جرار وہ لے کر آ رہے ہیں۔ ابو سفیان کی بیوی ہندا نے موچیں پکڑ لی، کہا کہ میں تجھے قتل کروا دوں گی، تو بزدل ہو گیا ہے، لڑنے کی بات نہیں کرتا، سارے قبیلے کے لوگ آ گئے۔ ابو سفیان نے کہا میں دیکھ کر آ رہا ہوں یہ لڑنے جھگڑنے کا وقت نہیں ہے، حضور نے امان کی بات کی، جو میرے گھر میں داخل ہو گیا امان۔ کہا تیرے گھر میں سب تو نہیں آ سکتے، کہا جو کعبے میں حرم میں گیا اس کو بھی امان، تو کہا سب حرم میں بھی نہیں آ سکتے، کہا جو دروازے بند کر دے اس کو بھی امان، جو تلواریں رکھ دے اس کو بھی امان۔ اس شان سے میرے نبی داخل ہوئے، لیکن آقا داخل ہوئے تو کسی نے مزاحمت مقابلہ نہیں کیا، 13 ان کے آدمی مرے، 3 مسلمان شہید ہوئے، اور اس کے بعد پھر میرا نبی جو ہے وہ کعبۃ اللہ شریف کے صحن میں آیا۔ آقا کریم آئے تو حضور علیہ السلام نے سب سے پہلے پوچھا گیا حضور آپ کہاں اتریں گے؟ تو آقا نے فرمایا میری بہن ام ہانی کے گھر میں اتروں گا۔ یہ مولا علی کی سگی بہن تھی جہاں سے حضور معراج پر گئے، تو انہی کے گھر اترے۔ میرے آقا نے سب سے پہلے غسل کیا، غسل کرنے کے بعد حضور کو بھوک لگی تھی، چونکہ رمضان شریف کا مہینہ تھا اور سفر میں روزہ ختم کر دیا گیا تھا، جہاد کے موقع پر روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے، تو حضور نے غسل کیا۔ غسل کرنے کے بعد ام ہانی سے کہا ام ہانی مجھے بھوک لگی ہے، میری بہن تیرے گھر میں کچھ ہے؟ دیکھو یہ فاتح مکہ ہے، لوگ فاتح بنتے ہیں تو کھانے پینے کے سے پیٹ بھرے رہتے ہیں، یہ میرا اور آپ کا نبی ہے جو فاتح مکہ بن کر 12,000 کا لشکر لے کر آیا ہے، لیکن اس وقت ان کی جھولی میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، دوسروں کو کھلاتا ہے میرا نبی اور خود بھوکا رہتا ہے، یہ میرے نبی کی شان ہے۔ تو ام ہانی کہتی حضور اس وقت میرے گھر میں کچھ نہیں ہے، سوکھے ٹکڑے پڑے ہوئے ہیں، اور مجھے شرم آتی ہے کہ میں آپ کے سامنے پیش کروں۔ اللہ اکبر، وہ دن تو کتنے فخر کا دن تھا، لیکن وہ میرا نبی ہے جس نے کہا ام ہانی جو تیرے گھر میں ہے وہی پیش کر دے۔ تو ام ہانی نے جو ہے وہ سوکھی روٹی دی، حدیث پاک میں آتا ہے وہ روٹی اتنی سخت تھی کہ حضور نے اپنے دانتوں سے اس کو نہ چبایا، تو میرے آقا نے اس کو پانی میں ڈال دی، اس کے ٹکڑے کر کے پانی میں ڈال دی، اور پانی میں ڈالنے کے بعد میرے نبی نے پھر فرمایا ام ہانی کوئی سالن نہیں ہے؟ تو ام ہانی نے نمک دیا، حضور اسی کو سالن بنا لے۔ پھر پوچھا کوئی سالن نہیں ہے؟ تو کہا حضور سرقہ ہے۔ تو کہا ٹھیک ہے سرقہ دے دو۔ حضور نے وہ روٹیاں پانی سے نکالی اور اسی پہ سرقہ ڈال کر حضور نے کھایا۔ یہ فاتح مکہ کی شان ہے، ورنہ دیکھ لیں آپ اللہ کے گھر کے فاتح کی یہ شان ہے، جانشین ابراہیم بانی کعبہ کی کہ جانشین کی یہ شان ہے۔ پھر اس کے بعد میرے رسول آئے، تشریف لائے، فرمایا کھولو کعبۃ اللہ شریف کا دروازہ کھولو، یہ وہی عثمان بن طلحہ ہے۔ ایک دن میرے نبی نے کہا تھا عثمان میں اندر جا کر عبادت کرنا چاہتا ہوں، تو عثمان نے کہا تھا سب کو چابی دوں گا تم کو نہیں دوں گا۔ آج کعبے کی چابی میرے نبی کے ہاتھ میں تھی، آج کعبے کی چابی میرے نبی کے ہاتھ میں تھی۔ بتاؤ نا کہ یہ جملے میرے رسول کو یاد نہیں آ رہے ہوں گے؟ سب کو دوں گا تمہیں نہیں دوں گا، بانی کعبہ کے سچے جانشین کو نہیں ملے گی، سارے گنڈوں کو، آوارہ کو، بت پرستوں کو ملے گی، مصطفیٰ جان رحمت کو نہیں ملے گی۔ آج وہ جملے حضور کو یاد آ رہے ہیں، لیکن حضور نے چابی لی، کعبے کا دروازہ کھلوایا، سارے بتوں کو نکالا، چھڑی سے گرایا، قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل کان زہوقا۔ جو کعبے کی چھت پہ تھے، اللہ کے نبی نے مختصر ساری روایتیں نہیں لے رہا ہوں، علی مرتضیٰ کو کعبے پہ چڑھایا، علی مرتضیٰ کو اپنے کاندھے پہ چڑھایا اور کہا کہ بتوں کو توڑ دو۔ سارے بت توڑ دیے گئے، بتوں کو توڑ دیا گیا، نکال کے پھینک دیا گیا۔ آقا اندر تشریف لے گئے، اندر جو تھی ابراہیم علیہ السلام کی، عیسیٰ علیہ السلام کی، اسماعیل علیہ السلام کی تصویریں بنی تھی۔ حضور نے کہا اس کو ایسے نہیں مٹایا جائے گا۔ حضور نے زعفران لیا اور زعفران لے کر مل دیا اور اس کو مٹا دیا، اور پھر وہ نشانات اس وقت تک باقی رہے جب تک یزید کا حملہ
काबे पे नहीं, वो एक अलग तारीख है, उस तरफ नहीं जाता। फिर हुजूर अलैहि सलाम काबे के अंदर गए, हुजूर ने नमाज पढ़ी, तकबीर कही, दुआ की अल्लाह से, अल्लाह तेरा वादा सच्चा। फिर उसके बाद मेरे आका अलैहि सलाम खड़े हो गए और उसके बाद मेरे आका ऊंटनी पर चढ़े, ऊंटनी पर बैठे। ऊंटनी पर बैठकर कोई तवाफ कर सकता है, लेकिन ये मेरे नबी का अंदाज है। आका ने काबे का तवाफ किया और ऊंटनी पर बैठकर हुजूर अलैहि सलाम ने खुतबा दिया। जमाने जहालत की रस्मों को तोड़ दिया गया है और लोगों खून बहा मुआफ कर दिया गया, इस तरीके की हुजूर अलैहि सलाम ने खुतबा दिया। आका अलैहि सलाम ने जमाने जहालत की मुखालफतें की, अल्लाह का वादा सच्चा हुआ। फिर हुजूर उतर आए, सैकड़ों की तादाद में मक्के के वो गुंडे टाइप के लोग जिन्होंने हुजूर को पागल कहा था, मजनू कहा था, हुजूर के कपड़े फाड़े थे, हुजूर पे पत्थर बरसाए थे। जब मेरे नबी ने सजदे किए थे तो ऊंट की ओजड़ी लाकर नबी के पीठ पे रख दी थी। जब मेरे नबी सजदे में थे तो हालत सजदा में एक जालिम ने मेरे नबी के सर पे पैर रखकर नबी के सर को पैर से रगड़ दिया था। इस तरह के किस्म के सारे लोग मौजूद थे और वो निगाहें उठा उठा करके देखते थे, अब क्या होता है, अब क्या होता है, अब क्या होता है। मेरे आका अलैहि सलाम ने गरजदार आवाज में कहा, बोलो आज तुम्हारे साथ क्या सुलूक किया जाए। उन्होंने जवाब दिया, आप करीम इब्ने करीम है, आपसे करम की उम्मीद है। तो मेरे नबी ने उस दिन फरमाया, जाओ आज तुमसे कोई मुआखिजा नहीं, मैंने तुम सबको माफ कर दिया। रिसालत के परवानों, हर शनिचर को बाद नमाज इशा सुन्नी दावत इस्लामी के आलमी मरकज इस्माइल हबीब मस्जिद में सुन्नी इज्तिमा होता है, तो आप हजरात पाबंदी के साथ इसमें शिरकत फरमाएं। सुन्नी दावत इस्लामी की वेबसाइट sunnidawatislamI.net पर विजिट करें और बहुत सारी दीनी मालूमात हासिल करें।